बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला आज 10 तारीख है, यानी तीसरा दिन है पाकिस्तान में इलेक्शन का। 8 फरवरी को पाकिस्तान में इलेक्शन हुए, वो दिन गुजरा। 9 फरवरी को कुछ नतायज हुए और उसके बाद फिर कुछ 10 तारीख को नतायज हुए। लेकिन आज भी तकरीबन जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूं, अभी तक की अगर बात की जाए तो तकरीबन 15 से 20 हलके ऐसे हैं जहां अभी भी रिजल्ट आना बाकी है। उसका रिजल्ट अभी आ रहा है, आज तीसरा दिन है। इस ताखीर के ऊपर आलमी मीडिया का क्या रिएक्शन है और आलमी दुनिया का क्या रिएक्शन है, वो सारी तफसील भी आपके सामने रखूंगा। लेकिन इसके साथ पाकिस्तान में क्या जोड़ तोड़ हो रहा है, अभी क्या चल रहा है, वो भी आपके सामने रखूंगा। कुछ जराये से मैंने बात की है, उन्होंने ये बताया है कि हालांकि कोशिश ये की जा रही है कि खान साहब अपने आजाद, क्योंकि ज्यादा हैं, तकरीबन 100 जो कैंडिडेट हैं वो जीत चुके हैं इमरान खान के, जबकि 70 के करीब जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं, और इसी तरह तकरीबन 54 जो हैं आई थिंक वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, और इस तरह फिर बाकी एमकॉम के 15 हैं, और इसी तरह बाकी फिर 2-2 3-3 बाकी सभी के भी हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस वक्त सबसे आगे है। हालांकि नवाज शरीफ साहब ने कल जो विक्ट्री स्पीच किया है उस पर भी मैं थोड़ी सी बहुत डिस्कस करूंगा, वो अपनी जगह पे मौजूद है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से तकरीबन 30 MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आगे हैं। इवन के कल खलील रहमान कमर साहब ने बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा। उन्होंने लिखा कि यार 300 से प्लस ईवान में मेंबरान होते हैं, और 60 सीटों वाला बंदा जो है वो विक्ट्री स्पीच कर रहा है। तौबा। और बिल्कुल यही कहना चाहिए कि तौबा, जिसके पास 60 से 70 सीटें हैं वो ये स्पीच कर रहा है कि अवाम ने हमें मैंडेट दिया है और अल्लाह ताला की मदद और नुसरत से। हालांकि ये भी आज सिद्दीक जान साहब मैं सुन रहा था, उन्होंने ये कहा कि यार बिल्कुल ये मैं आलिम तो नहीं हूं, लेकिन एक गुस्ताखाना जुमला है जो मुस्लिम लीग नून वाले दोहराते हैं। इवन के अता तारड़ साहब ने भी यही कहा था कि अल्लाह की मदद और नुसरत से मैंने बिलावल भुट्टो को, चेयरमैन को, ये कर दिया वो क्या। आप अल्लाह की मदद नुसरत ना कहें, आप किसी और की मदद नुसरत कहें जिसको आपकी जहां से आपको मदद और नुसरत मिली है। तो लिहाजा इस किस्म की तोहमत नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक अल्लाह के ऊपर न लगाएं कि अल्लाह ने आपको मदद दी है, तो जहां से मिली है वही का नाम लें, या फिर कह लीजिए किसी का भी नाम न लें, तभी बात चल जाएगी। अब मसला यह है कि तहरीक इंसाफ, जहां तक मैंने रिसर्च की है, वो इस वक्त वफाक में हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है। पोजीशन में नहीं से मुराद ये है कि वो बनाना ही नहीं चाहते, क्योंकि खान साहब पहली हुकूमत में ये तजर्बा कर चुके हैं। उनको पता था कि पहली मरतबा जब एमक्यूएम उनके साथ मिलाई गई थी, बाकी छोटी मोटी जमातें उनके साथ मिलाई गई थी, तो हर चौथे दिन बाद एमक्यूएम का झगड़ा होता था कि हमें ये चीज चाहिए, हमें वो चीज चाहिए, हम पीछे होते हैं, हम उनके साथ इल्हाक करते हैं, हम ये होता, हम वो होता, इससे सब कुछ करते थे। तो इस बार खान साहब ये कहते हैं कि जब तक हमें सादा अक्सरियत नहीं मिलती, हालांकि इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि हमारा नंबर जो था वो 159 था, ये हमारा नंबर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। लेकिन खुद भी मैंने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 150 से ऊपर जो सीटें वो ले रही थी, लेकिन उसको महदूद करके 100 सीटों पर कर दिया गया। बहरहाल उसके बावजूद भी इमरान खान जो है वो इस पर आमादा नहीं है, वो ना इस पोजीशन में है कि हम वफाक में हुकूमत बनाएं, और ना वो ये चाहते हैं कि ऐसी हुकूमत हमें चाहिए। तो अब मसला क्या चल रहा है, क्योंकि खान साहब तो हुकूमत बनाने नहीं बनाते, ना वो बना सकते हैं ना वो बनाते हैं, क्योंकि छोटी मोटी हुकूमत उसको चाहिए नहीं कि इधर उधर से कोई 2-4 बंदे पकड़े और जहाँ पे हुकूमत बना लें या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को साथ मिला लें तो हुकूमत तो बन जाएगी। लेकिन खान साहब ऐसी हुकूमत नहीं बनाना चाहते। तो अब मसला ये चल रहा है कि जरदारी साहब जो हैं वो इस वक्त मोहसिन नकवी साहब के घर पहुंच रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब के घर में जनाब अली एक प्लान जो है वो तैयार किया जा रहा है, जिसमें शहबाज शरीफ साहब वहां से पहुंच गए हैं। अब पंजाब की हुकूमत का तय होगा कि पंजाब का वजीर आला कौन होगा, और उसके बाद फिर वफाक का भी तय होगा कि कौन को क्या सीट मिलेगी और कौन किस ओहदे पर फायज होगा। अब ये जो बंदर बाट है, जहां तक मेरा तज्जिया है कि तकरीबन 1 माह तक, अगला जो माह ये गुजर रहा है, अगले माह तक ये सारी बंदर बांट जो है वो होती रहेगी कि कौन किस ओहदे पर फायज रहेगा, क्योंकि ये मसला तो चलता रहेगा। तहरीक इंसाफ पीछे हट जाएगी, बाकी इन्हीं का मसला चलेगा। अब ये है पाकिस्तान की सूरत हाल, लेकिन अभी तक कोई तय नहीं हुआ कि कौन क्या बनेगा, लेकिन यह है कि मुलाकात तय हो गई है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि जहां तक मेरी राय है कि खुद शहबाज शरीफ साहब या फिर नवाज शरीफ साहब सिंध में जाते, जरदारी साहब के घर जाते, लेकिन जरदारी साहब को किसी की जानिब से फोन आया है या किसी की जानिब से कहा गया होगा कि हुजूर वाला नहीं, आप इनकी जानिब आए और मोहसिन नकवी साहब के घर बैठे और पंजाब में जो वजीर आला बनना है मुस्लिम लीग नून का, उस हवाले से कुछ तय करें।
چلو وہ طے ہو رہا ہے، ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اس کے علاوہ عالمی میڈیا کیا کہہ رہا ہے اور خصوصاً عالمی دنیا کا ریئیکشن کیا ہے، کیونکہ عالمی میڈیا نے سب کچھ کور کیا ہے، مختلف ٹویٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے تھے، مختلف میں نے کلپ آپ کے سامنے رکھتے تھے، سب کچھ وہ کور کر رہے تھے، سب کچھ دیکھ رہے تھے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں۔ انٹرنیٹ بند ہے، لوگوں کو مارا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے، نتائج 3 دن ہو گئے ہیں ابھی تک نہیں ہے، انتہائی تاخیر ہو چکی ہے نتائج میں، اور اس طرح جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ نہیں دی گئی، یعنی مختلف مسائل تھے۔ عالمی میڈیا ان تمام چیزوں کو کور کرتا رہا، تو اسی وجہ سے عالمی دنیا کا ریئیکشن آیا ہے۔ امریکہ کا جو امریکی جو محکمہ خارجہ ہے اس کی جانب سے جو بیان آیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے سب سے پہلے یہی کہا ہے کہ اس وقت جو نتائج میں تاخیر ہے انتہائی تشویشناک ہے اور ہونی بھی چاہیے، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم زور دیتے ہیں پاکستان کے اوپر، پاکستانی انتظامیہ کے اوپر، کہ جلد از جلد جو نتائج ہیں اور صحیح سلامت، یعنی جو بالکل فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے اور فری اینڈ فیئر جو نتائج ہیں وہ قوم تک پہنچانے چاہیے۔ یہ امریکہ کے جو وزارت خارجہ ہے اس کا بیان ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے آزادی اظہار رائے کے حوالے سے، کیونکہ میں نے آپ کو ابھی کہا ہے کہ امریکی میڈیا بھی پاکستان میں رہا ہے اور ان کو یہ سارا علم تھا کہ کس قدر لوگ بات نہیں کر رہے تھے، جو کینڈیڈیٹ تھے ان تک وہ پہنچ نہیں رہے تھے، میڈیا پر کس قدر کہہ لیجیے کو سینسرشپ تھی، تو اس حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ آزادی اظہار رائے کے حوالے سے بھی ہم شدید مذمت کرتے ہیں پاکستان میں، اس کی بھی چھان بین ہونی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم برطانیہ کے ڈیوڈ کیمرون اور اس وقت فارن سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں، انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہمیں پاکستان کے حالیہ انتخابات کے اوپر شدید تحفظات ہیں، لوگوں کو موقع فراہم نہیں کیا گیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ جو نتائج میں تاخیر ہوئی ہے اس کے ذمہ دار پاکستانی انتظامیہ ہے۔ ایسی بات ہے، جب بھی آپ نتائج میں تاخیر کرتے ہیں تو انڈرسٹوڈ ہے آپ کہیں سے کچھ گڑبڑ کر رہے ہیں۔ اگر نتائج آ رہے ہیں اور اس میں تاخیر نہیں ہوتی، یہ 3 دن جو لگ گئے اسی وجہ سے لگ گیا نا، گڑبڑ کر رہے ہیں آپ۔ اب ایک ریٹرننگ آفیسر آپ تبدیل کرتے ہیں، کسی کو دل کا درد ہو جاتا ہے، کوئی ریٹرننگ آفیسر مان نہیں رہا، آپ اس سے منوا رہے ہیں کہ نہیں کریں، یہ کریں وہ کریں، تو اسی چیز میں آپ کو تاخیر ہوتی ہے نا۔ ظاہر سی بات ہے، دنیا ساری جانتی ہے کہ تاخیر کہاں ہوتی ہے اور کیسے ہوتی ہے تاخیر۔ تو اسی وجہ سے جو برطانیہ ہے انہوں نے بھی یہی موقف دیا ہے کہ ہمیں شدید تحفظات ہیں جو نتائج تاخیر سے آ رہے ہیں اور تاخیر سے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب یورپی یونین نے بھی یہی کہا ہے کہ پاکستان میں جو حالیہ انتخابات ہوئے ہیں، یعنی یورپی یونین کا جو ریئیکشن ہے وہ بھی یہی ہے کہ اس میں تاخیر سے جو نتائج آئے ہیں اس میں ہمیں شدید تحفظات ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مختلف لوگوں کو انتخابات میں حصہ نہیں لینے دیا گیا، جس طرح یعنی لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ یعنی میں نے شروع میں آپ سے کہا کہ عالمی میڈیا سب کچھ دیکھ رہا تھا، جس طرح ہمیں پتا ہے اس طرح انہی کو بھی پتا ہے کہ پاکستان میں کس کو لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے، کس کو نہیں دی جا رہی، اور کس کے ساتھ کون سی زیادتی ہو رہی ہے۔ اب اگر میں یہ زیادتیاں جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی گنوانے بیٹھ جاؤں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ بارہا آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ کیا کچھ ہوتا رہا الیکشن سے پہلے، اور اب الیکشن کے دوران کیا کچھ ہوا، یعنی خود نواز شریف صاحب کیسے جیتے، مریم کیسے جیتی، حمزہ شہباز کیسے جیتے، اون چودھری جیسا بندہ کیسے جیتا، یعنی بے شمار سوالات ہیں۔ اس کے اوپر ہم ڈسکس کریں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ بہرحال عالمی میڈیا اس کے اوپر بولنا شروع ہو گیا ہے اور پاکستان میں جوڑ توڑ جو ہے وہ بھی شروع ہو گئی ہے۔ لگتا یہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنائیں گے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس حق میں نہیں ہے، نہ وہ کسی سے ملنا چاہتی ہے، نہ وہ کسی سے ہاتھ ملانا چاہتی ہے، نہ وہ کسی ایسی چھوٹی پارٹی کو ساتھ اپنے ملا کر ایک کمزور حکومت بنانے کے حق میں نہیں ہے۔ جب بھی عمران خان نے یہی کہا کہ جب بھی ہم حکومت بنائیں گے، مضبوط حکومت بنائیں گے، اور کہہ لیجئے کہ ہمارے پاس سبھی کچھ جو اقتدار ہے وہ ہمارے پاس ہوگا اور طاقت ہمارے پاس ہوگی۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔